Welcome to Galana Stories. सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी 1118 ईस्वी में पैदा हुए। आपके वालिद इमादुद्दीन जंगी थे। वालिद के इंतकाल के बाद 1146 ईस्वी में नूरुद्दीन तख्त नशीन हुए। आपने दमिश्क को दुश्मनों के कब्ज़े से छुड़ाया और रोहा के पूरे इलाके पर कब्ज़ा कर लिया और वहाँ के ईसाई गवर्नर को भी कैद कर लिया। जल्द ही नूरुद्दीन ईसाइयों के लिए एक दहशत बन गए। नूरुद्दीन जंगी का इंतकाल 1174 में हुआ। इंतकाल के वक्त आपकी तमाम आरज़ुएं तकरीबन पूरी हो चुकी थी। ईसाइयों को शाम से निकाल दिया था। मिस्र का इक़्तिदार भी हासिल हो चुका था। सिर्फ बैतुल मक़दस को ईसाइयों के कब्ज़े से छुड़ाने की आरज़ू बाकी थी, जिसे आपके बाद सलाहुद्दीन अय्यूबी ने पूरा किया, जो कि आपके सिपाहियों में शामिल थे। नूरुद्दीन जंगी का मज़ार आज भी दमिश्क में मौजूद है और अहले दमिश्क इस मज़ार का बहुत एहतराम करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक भी ज़रूर कर लिएगा। नूरुद्दीन जंगी वो बादशाह थे जिन्हें शाहाना ऐश व आराम से कोई सरोकार नहीं था। आपकी रातें सख्त ज़मीन पर बिछे हुए मुसल्ले पर इबादत करते हुए गुजरती थीं। हमस में आपकी 3 दुकानें थीं जिनके किराए से आपके घर का खर्च बड़ी मुश्किल से चलता था। आपकी ज़िंदगी का सबसे नुमाया पहलू जज्बा जहाद और शौक़ शहादत था। आपने अपनी पूरी ज़िंदगी जहाद फ़ी सबीलिल्लाह और इस्लाम की सरबुलंदी के लिए वक्फ़ कर रखी थी। इसके अलावा कुरान पाक लिखना भी आपका महबूब तरीन मशगला था। नूरुद्दीन जंगी की आदत थी कि इशा की नमाज के बाद बहुत ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ा करते थे, फिर थोड़ी देर आराम करके तहज्जुद की नमाज अदा करते थे। दुरूद शरीफ और नेक कामों की बरकत से उन्हें इतना बड़ा मुकाम मिला जो दुनिया में शायद ही किसी को मिला हो। एक रात वो सोए तो ख्वाब में उनका दिमाग ऐसी खुशबू से भर गया जिसके मुतालिक वो सोच भी नहीं सकते थे। फिर उन्होंने देखा कि वो सारे नबियों के सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खड़े हैं और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरफ इशारा करके फरमा रहे हैं कि नूरुद्दीन, ये 2 शैतान मुझे तंग कर रहे हैं, इनकी बुराई को ख़त्म कर दो। नूरुद्दीन की आँख खुली तो वही खुशबू हवा में मौजूद थी। उनका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था और ज़बान पर दुरूद शरीफ जारी था। सुबह उन्होंने बहुत से दीनार खैरात किए और गरीबों को अच्छे अच्छे खाने खिलाए। दूसरी रात उन्हें फिर वही ख्वाब दिखाई दिया जिसमें 2 आदमी ज़मीन खोद रहे थे और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ इशारा करते हुए सख्ती से फरमाया, नूरुद्दीन, इन्हें रोको। जब उनकी आँख खुली तो वो बहुत ज़्यादा रोए कि ए आका, मेरी जान आप पर कुर्बान, ये क्या राज है? मेरे जीते जी कोई आपको परेशान करे, ये कैसे हो सकता है? वो जानते थे कि उनका ख्वाब सच्चा है, क्योंकि दुनिया की कोई अच्छी या बुरी हस्ती हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल मुबारक इख्तियार नहीं कर सकती। सारी रात उन्होंने रो रो कर नफिल पढ़ते हुए गुजार दी। सुबह उन्होंने फिर खैरात की और गरीबों को खाना खिलाया। सारा दिन इसी बेचैनी में गुजर गया। वो किसी भी लम्हे उस ख्वाब को भूल ना सके। तीसरी रात भी जब उन्होंने वही ख्वाब देखा तो तड़प कर खड़े हो गए कि ज़रूर मदीने में कोई गड़बड़ है। यही सोचकर उन्होंने फ़ौरन अपने चंद ख़ास आदमियों को साथ लिया और उसी वक्त मदीना रवाना हो गए। दमिश्क से मदीने का सफ़र 25 दिन का था, मगर नूरुद्दीन बहुत जल्द वहाँ पहुँचना चाहते थे। वो सिर्फ नमाज के लिए घोड़े से उतरते और दिन रात का ज़्यादातर हिस्सा वो सफ़र में गुजारते। इसी तरह वो 16वें दिन मदीने में पहुँच गए। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की अचानक आमद पर अहले मदीना हैरान रह गए। उन्होंने आते ही मदीना में आने जाने वाले तमाम रास्ते बंद करवा दिए और एक बहुत बड़ी ज़ियाफ़त का एहतमाम किया।
جس میں ہر خاص و عام کو شرکت کی دعوت دی گئی۔ لوگ خوشی خوشی اس دعوت میں شریک ہوئے۔ سلطان بذات خود اس دعوت میں شریک تھے۔ وہ کھانے میں مصروف لوگوں کے درمیان گھوم پھر کر ان کی خیریت پوچھتے اور انہیں غور غور سے دیکھتے۔ سارا دن اسی جستجو میں گزر گیا، مگر وہ چہرے جن کی پہچان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کرائی تھی کہیں بھی نظر نہ آئے۔ تب انہوں نے حاکم شہر کو بلوا کر پوچھا کہ کیا تمام لوگ دعوت میں شریک تھے؟ کوئی ایسا تو نہیں جو نہ آیا ہو؟ تو حاکم نے جواب دیا کہ اہل مدینہ میں سے تو کوئی ایسا نہیں جو نہ آیا ہو، البتہ 2 عبادت گزار بزرگ نہیں آئے جو شہر میں مہمان ہیں۔ وہ کسی سے ملتے جلتے نہیں ہیں اور نہ ہی کسی محفل میں شریک ہوتے ہیں۔ روضہ مبارک کے قریب ایک مکان میں وہ دن رات عبادت کرتے رہتے ہیں، یا تھوڑی دیر کے لیے جنت البقیع میں پیاسوں کو پانی پلاتے ہیں۔ سلطان نور الدین نے حکم دیا کہ بہت خوب، انہیں فوراً حاضر کیا جائے۔ تھوڑی دیر کے بعد لمبی لمبی داڑھیوں والے 2 آدمی لائے گئے۔ لوگوں نے بڑے ادب سے انہیں سلام کیا، مگر سلطان کی آنکھیں ان کو دیکھتے ہی غصے سے سرخ ہو گئیں۔ یہ دونوں وہی شیطان تھے جن کے چہرے انہوں نے خواب میں دیکھے تھے۔ سلطان ان کا اصلی چہرہ سب کو دکھانا چاہتے تھے۔ چند بزرگوں کے ساتھ انہیں لے کر ان کے مکان پر گئے۔ ان بزرگوں کے کمرے سے بھی یہی دکھائی دے رہا تھا کہ جیسے بہت نیک بندوں کے رہنے کی جگہ ہو۔ مختصر سا سامان تھا، عبادت کے لیے ایک چٹائی بچھی ہوئی تھی اور بس۔ سلطان نے کمرے کا فرش ٹھوک بجا کر دیکھنا شروع کیا۔ اچانک ہی سلطان کو چٹائی کے نیچے فرش ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ چٹائی ہٹا کر دیکھا تو نیچے ایک چوڑی سی سل رکھی تھی۔ جب سل کو سرکایا گیا تو حیرت سے سب کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ ایک سرنگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک تک کھودی جا چکی تھی۔ مدینے کے لوگ جو ان شیطانوں کو اللہ کے نیک بندے کہا کرتے تھے بہت شرمندہ ہوئے۔ غم و غصے سے سب کا برا حال تھا، مگر نور الدین کے غصے کی تو کوئی انتہا ہی نہیں تھی۔ ان کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بے ادبی دیکھ کر اگر کوئی مسلمان خاموش رہتا ہے تو اس کا ایمان برباد اور آخرت تباہ ہو جاتی ہے۔ سلطان نور الدین نے غضبناک لہجے میں پوچھا کہ سچ سچ بتاؤ، تم کون ہو اور اس ناپاک حرکت سے تمہارا کیا مقصد ہے؟ دونوں خبیثوں نے نہایت بے شرمی اور ڈھٹائی سے جواب دیا کہ ہم یہودی ہیں اور اپنی قوم کی طرف سے تمہارے پیغمبر کا جسم چرانے آئے ہیں، لیکن افسوس کہ عین اس وقت جب ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہونے والے تھے تم نے ہمیں گرفتار کر لیا۔ وہ بڑی ڈٹائی سے اپنے ناپاک ارادوں کی تفصیل بتا رہے تھے اور نور الدین کا غصے سے برا حال تھا۔ نور الدین نے اپنی تیز دھار تلوار سے دونوں بدبختوں کی گردنیں اڑا دی اور ان کی لاشیں بھڑکتی ہوئی آگ کے الاؤ میں ڈلوا دی۔ پھر سلطان سجدے میں گر گئے اور اتنا روئے کہ ہچکیاں بن گئیں۔ سلطان نور الدین زنگی مدینے کی گلیوں میں روتے ہوئے گھومتے اور پکار پکار کر کہتے کہ زہ نصیب کہ اس خدمت کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غلام کا انتخاب فرمایا۔ سلطان نور الدین زنگی کے حکم سے روضہ مبارک کے چاروں اطراف میں اتنی گہری خندقیں کھودی گئیں کہ زمین سے پانی نکل آیا۔ پھر خندقوں میں پگھلا ہوا سیسا بھر دیا گیا تاکہ قیامت تک کسی شیطان کے دل میں بھی ایسا برا خیال نہ آ سکے۔ Like, share and subscribe.